अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं लाहौर से। लेस्को सब डिवीजन सैदपुर के एलएस इंतहाई गैर जिम्मेदार हैं या करप्शन ने अंधा कर दिया। ट्रांसफार्मर ट्राली मुंह चढ़ा रही है, खाली प्लॉट में पड़ी है, साथ घोड़ा बंधा हुआ है और लाखों रुपए के कीमती ट्रांसफार्मर भी बेयारों मददगार पड़े हैं। कोई एलएस को पूछने वाला नहीं। मजीद बात करते हैं ब्यूरो चीफ लाहौर नवाज भट्टी से। जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ लेस्को सब डिवीजन सैदपुर में। मेरा कैमरामैन आपको दिखा सकता है, ये 5 ट्रांसफार्मर है जो गैर जिम्मेदारी की बुनियाद पर छुपा के रखे हुए हैं और ये इस ट्रांसफार्मर का तकरीबन सामान एलएस जो लेस्को सब डिवीजन सैदपुर का एलएस है उसने बेच दिया और ये छुपा के रखे। और इससे बदकिस्मती की बात ये है कि ये आप देख सकते हैं कि ट्राली स्पेयर ट्राली पड़ी हुई है जिसके साथ घोड़ा बंधा हुआ है। हालांकि इसमें ट्रांसफार्मर होना चाहिए था जो कौम के जो मसाइल थे उसको हल करता, बिजली पूरी करता, ये किसी भी जगह पे काम आ सकती थी। बदकिस्मती से इस इलाके का एलएस इतना नालायक किस्म का बंदा है, गैर जिम्मेदार इंसान है कि बजाय इसको कौम पे इस्तेमाल होता, इसके साथ घोड़ा बंधा हुआ है। एक्शन साहब इस वक्त कहाँ है, अथॉरिटी इस वक्त कहाँ है, एक्शन और एसडीओ साहब इस वक्त कहाँ है और सीएसडी साहब, मैं खुसूसन आपसे बात कर रहा हूँ सीएसडी राय मोहम्मद असगर साहब, अगर ये कौम का पैसा इसी तरह नुकसान होता है वापडा में इसी तरह की अगर बात नजमिया है तो फिर ये करोड़ों रुपए का सामान है जो इस वक्त छुपा हुआ है। एलएस जो है इस इलाके का, इस सब डिवीजन का, वो इससे फायदा उठा रहा है और इसके बहुत सारी चीजें हैं जो बल्कि इस ट्रांसफार्मर में तो बहुत कीमती जो है वो ऑयल भी मौजूद है। इसके ऊपर से ये तकरीबन जो सामान है वो उतार लिया गया, उसको सेल कर दिया गया, फरोख्त कर गया, इससे फायदा किसने उठाया, एलएस ने। तो मैं गुजारिश करता हूँ सीएसडी साहब इसकी इंक्वायरी की जाए और ये फिल फोर उठाए जाए और ये लेस्को सब डिवीजन में रखे जाए। और वो ट्राली वो देख सकते हैं जो जंगलूद हो चुकी है, न जाने कब की ये पड़ी हुई है, ये भी तकरीबन हजारों रुपए की ट्राली है जो बेयारों मददगार, बल्कि ये वापडा को मुंह चढ़ा रहे हैं कि वापडा इतना गैर जिम्मेदार है, इतना गैर जिम्मेदार है कि ये प्रॉपर्टी है गवर्नमेंट की, ये पैसा है गवर्नमेंट का जो बेयारों मददगार पड़ा हुआ है। कैमरामैन मोहम्मद शाहिद के साथ नवाज भट्टी ऑन न्यूज लाहौर। रुख करते हैं रावलपिंडी का। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक लॉन्ग मार्च के कबल रास्तों की बंदिश के खिलाफ दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। मलिक इमरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुमकिना गिरफ्तारियां और रास्तों की बंदिश के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी जिसे समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। तहरीक इंसाफ की जानिब से आमिर महमूद कयानी ने लॉन्ग मार्च में रुकावटों के खिलाफ दरख्वास्त दायर की जिसमें चीफ कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और आईजी इस्लामाबाद को फरीक बनाया गया। दरख्वास्त की समाअत कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर अमानुल्लाह करेंगे जिसमें चीफ कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और आईजी इस्लामाबाद को फरीक बनाया गया। दरख्वास्त में इस्तताह की गई कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इंतजामिया और पुलिस को गिरफ्तारियों और रास्तों की बंदिश से रोके, जबकि कंटेनर्स लगाकर रोड ब्लॉक करने से भी इंतजामिया को रोका जाए। इस्तदा की गई कि लॉन्ग मार्च को इस्लामाबाद में दाखिल होने और पुरअमन रैली के इनेकाद से ना रोका जाए। दरख्वास्त ज़ेर अल्तवा होने के दौरान मुल्क में पुरअमन रैलियां निकालने की और उनके खिलाफ करने के किसी एक्शन से रोका जाए। दनियसना पीटीआई ने श्रीनगर हाईवे पर धरने के लिए डीसी इस्लामाबाद को दरख्वास्त दी जिसमें कहा गया कि शुरा के लिए सिक्योरिटी और दीगर इंतजाम किए जाएँ। 25 मई को श्रीनगर हाईवे पर पुरअमन मुजाहरा किया जाएगा तो दूसरी जानिब दीगर सूबों से एफसी की भारी नफरी इस्लामाबाद पहुंचना शुरू हो गई। ज़राए के मुताबिक एफसी के 1500 अहलकार इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं जबकि पंजाब पुलिस से 300 नफरी इस्लामाबाद पहुंची। नफरी को पुलिस लाइन में ठहराया गया। इशफाक हुसैन गोपान की रिपोर्ट के मुताबिक टंडो मोहम्मद खान मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई ने आम इंसान का जीना दोभर कर दिया। पीपल्स पार्टी अवामी जमात है, नौजवानों को तालीम के मैदान में आगे आना चाहिए। पार्टी रहनुमा सरदार मोहम्मद अनवर खास खेली ने टंडो मोहम्मद खान के गाँव बाकर नासमानी में मुख्तलिफ बरादरी से खिताब करते हुए कहा कि हम जमहूरियत पर यकीन रखते हैं। अवाम ने हमेशा गुर्बत के खात्मे के लिए कुर्बानियाँ दी। हमारे नौजवान तालीम के मैदान में आ गए हैं ताकि वो बेहतर तालीम हासिल करके मुल्क का नाम रोशन कर सके। नौजवान के रोज़गार को यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ शोबों में रोज़गार के मौके पैदा किए जाते हैं। टंडो मोहम्मद खान में स्कूलों को लड़कों और लड़कियों के तालीम के लिए मुख्तलिफ देहात में स्कूल खोले गए ताकि नौजवान अपनी तालीम हासिल कर सकें और उनके लिए रोज़गार के मौके भी फराहम हो सकें। हम खलील बरादरियों समेत मुख्तलिफ बरादरियों के मुअज़्ज़िज़ रहनुमाओं के मुशावरात से इलेक्शन में मुश्तरका उम्मीदवार लाएंगे ताकि नौजवानों को आवाम की खिदमत के मौके मिल सकें। तकरीब से खदाम खास खेली, नूर मोहम्मद दरस, अब्दुल इस्लाम खास खेली, गुलाम रसूल खास खेली और दीगर ने खिताब किया। इस मौके पर मुख्तलिफ बरादरी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। साजिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक आज प्रेस क्लब सखर के सामने सिंध पुलिस के SRP के वेटिंग कैंडिडेट दहनी बख्श, नेसरानी, सैफुल्लाह वसान, नवीद खान, जाहिद हुसैन, औला
محمد مقصود احمد جمال الطاف میمن سعید احمد لال خان عتیق مجیب الرحمان عبدالجبار راجہ ذکریہ اور دیگر نے 2019 میں پی ٹی ایس کے ٹیسٹ میرٹ پر پاس کرنے والوں نے سکھر پریس کلب کے سامنے بڑی تعداد میں احتجاج کیا، جس میں سندھ کی بیٹی شائستہ کھوسو نے شرکت کی اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں میرٹ کی لتاڑ مسلسل ہونے پر مذمت کی اور سندھ گورنمنٹ وزیر اعلیٰ سندھ سعید مراد علی شاہ اور سندھ گورنمنٹ سے مطالبہ کیا کہ فوراً ان نوجوانوں کو سندھ پولیس میں اپوائنٹمنٹ کر کے نوجوانوں کی بے چینی دور کی جائے، ورنہ احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا۔ مشہور و معروف سٹیج اداکارہ رابی خان نے اپنی ڈانس پرفارمنس سے شائقین کے دل جیت لیے، جس کا منہ بولتا ثبوت ان کا صاف ستھرا اور معیاری کام ہے۔ فیصل آباد کی مشہور مقامی شخصیت نے ان کی بہترین پرفارمنس سے متاثر ہو کر ان کو قیمتی سونے کا تاج پہنانے کی شاندار تقریب کا اہتمام کیا۔ رابی خان نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا جتنا شکر ادا کروں اتنا ہی کم ہے۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کرتی ہوں کہ کم عرصے میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے بہت نوازا، یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، یہ سب میرے ماں باپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے اور فینس کا پیار ہے۔ سماجی کارکن عادل شہزاد اور چوہدری عبدالماجد نے کہا کہ رابی خان ان جیسے ٹیلنٹڈ اداکار صدیوں بعد پیدا ہوتی ہیں۔ اور ادھر ایگزیکٹو انجینئرنگ مینیجر محمد اشفاق دل پسند امان اور سینئر ٹی وی انجینئر اسد جاوید جو کہ کھیوڑا بوسٹر کے مشہور و معروف شخصیت ہیں، آج وہ پی ٹی وی لاہور سینٹر تشریف لائے، ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ سینئر ہونے کے ناطے ایگزیکٹو انجینئر مینیجر محمد اشفاق نے ان کی انجینئرنگ کے متعلق بریفنگ دی اور کہا کہ جس طرح آپ نے بوسٹر معاملات کو حل کیا، لاہور سینٹر میں بھی وی وی آئی پیز کو کوریج کو دیکھے گا۔ ماشاءاللہ آپ پی ٹی وی کا قیمتی اثاثہ ہیں، عرصہ 21 سال آپ نے ادارے کے معاملات کو دن رات اپنا ٹف ٹائم دیا، انشاءاللہ بالکل اسی طرح لاہور سینٹر کو بھی آپ جیسے ٹیلنٹڈ اور مخلص ورکروں کی ضرورت ہے۔ اسد جاوید نے اپنے موقف میں کہا کہ میں سب سے پہلے تو وفاقی وزیر اطلاعات نشریات مریم اورنگزیب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے چارج سنبھالتے ہی پی ٹی وی ورکرز کے لیے عید بونس کا اعلان کیا اور جو بھی ملازمین کے مسائل تھے ان کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کا کہا۔ میں ایم ڈی اور موجودہ مینجمنٹ کا بھی تہہ دل سے شکر گزار ہوں، ہماری دلی دعائیں ہیں کہ ان کے ساتھ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا حامی و ناصر ہو۔ چوہدری عبدالماجد اور عادل شہزاد نے بھی ان کے لیے نیک تمناؤں اور خواہشات کا اظہار کیا اور کہا کہ پاکستان ٹیلی ویژن دن دگنی رات چگنی ترقی کرے، آمین۔ مظہر اقبال کا شمار ان اعلیٰ افسران میں ہوتا ہے جن میں کچھ نہ کچھ الگ اور ہٹ کر کرنے کی جستجو ہوتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اپنے ملک پاکستان کی ترقی خوشحالی کے لیے کچھ ایسا الگ سے کرنے کی خواہش ہے جسے لوگ مدتوں یاد رکھیں، کیونکہ سب سے پہلے ملک پاکستان کی ترقی اور خوشحالی ہے۔ ہمیں اس ملک نے بہت کچھ عطا کیا، لہٰذا ہمیں اپنے اپنے حصے کا فرض بھی نبھانا چاہیے۔ اللہ پاک ملک پاکستان کو اسی طرح ترقی اور کامیابیوں کی جانب گامزن رکھے، آمین۔ سماجی کارکن عادل شہزاد اور چوہدری عبدالماجد نے بھی مظہر اقبال کے لیے نیک تمناؤں اور خواہشات کا اظہار کیا۔ کشمور میں پولیس کانسٹیبل ٹیسٹ دینے والے امیدواران کی جانب سے پی ٹی ایس انتظامیہ پر میرٹ کی دھچیاں اڑانے اور رزلٹ میں ہیر پھیر کرنے کے خلاف ڈسٹرکٹ پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کر کے شدید نعرے بازی بھی کی گئی۔ پی ٹی ایس ٹیسٹ دینے والے امیدواران محمد یامین شکرانی، رفیق احمد مزاری، رمضان چاچر اور دیگر کا کہنا تھا کہ پاکستان ٹیسٹنگ انتظامیہ کی جانب سے سکھر مین پولیس کانسٹیبل کی ٹیسٹ رزلٹ میں ہیرا پھیری کر کے من پسند نوجوانوں کو زیادہ مارک دے کر پاس کیا گیا۔ ہم نے پی ٹی ایس کا پیپر دیا تھا، ابھی جو ہے جس نے بھی پیسے دیے ہیں ان کا رزلٹ صحیح آیا۔ جو غریب لوگ تھے جنہوں نے محنت کی تھی ان کو اپنا حق نہیں ملا ہے، جنہوں نے پیسے دیے تھے ان کو اپنا رزلٹ صحیح آیا ہے۔ ہم آج اس کے لیے احتجاج کیا ہے کیونکہ ہمیں جو ہے اپنا صحیح رزلٹ دیا جائے تاکہ ہم جو غریب لوگ ہیں ہمیں اپنا انصاف دیا جائے۔ ہمیں رزلٹ نہیں ملا پی ٹی ایس کا جو اصل رزلٹ ہے، ہم پورے شہروں میں احتجاج کریں گے کیونکہ ہم غریب ہیں۔ جو امیر تھے ان کو رزلٹ اچھا ملا ہے، ان کو نوکریاں دی جا رہی ہیں، ہم غریب ہم سکھر میں کرائے بھاڑے بھر کے گئے، ابھی تک جو ہے ہمارا صحیح رزلٹ نہیں آیا۔ ہم وزیر اعلیٰ سندھ ڈی آئی جی لاڑکانہ اور آئی جی سندھ سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ نوجوانوں کو اپنا حق دیا جائے۔ شیخوپورہ سے مرکزی انجمن تاجران کے چیئرمین سینئر رہنما پی ٹی آئی حلقہ پی پی 140 کے امیدوار الحاج ملک محمد اسلم بلوچ نے اعلان کیا کہ تاجر برادری کے قافلے 24 مئی کے رات اسلام آباد روانہ ہونا شروع ہو جائیں گے اور 25 مئی کو مرکزی قافلہ صبح 10 بجے بتی چوک سے اسلام آباد مارچ کرے گا۔ شرکا مارچ کے لیے تمام انتظامات اپنی مدد آپ کے تحت کیے گئے ہیں کیونکہ آزادی مارچ صرف عمران خان کی آواز نہیں بلکہ یہ پوری قوم کی آواز ہے۔ ہم کسی کو غلامی قبول کرنے کو تیار نہیں، حقیقی آزادی مارچ میں شریک ہونا پوری قوم کی ذمہ داری ہے۔ قائد اعظم کی قیادت میں تحریک آزادی پاکستان کے بعد
عمران خان کی قیادت میں پاکستان کو بچانے، ریاست کو مضبوط کرنے اور غیروں کی غلامی سے نجات حاصل کرنے کی دوسری بڑی تحریک شروع ہو گئی ہے۔ حکومت ہوش کے ناخن لے اور فی الفور ملک میں عام انتخابات کا اعلان کرے تاکہ ملک میں بے چینی کی صورتحال ختم ہو سکے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پریس کلب شیخو پورہ میں پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر چیئرمین سپریم کونسل حاجی غلام نبی ورک، تحریک انصاف تاجر ونگ کے ضلعی صدر شیخ نذیر احمد، حاجی محبوب عالم، ناصر محمود رندھاوا، زیغم عباس بھٹی، شیخ عبدالمجید، شیخ محمد صدیق سمیت دیگر موجود تھے۔ الحاج ملک محمد اسلم بلوچ نے کہا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کی جنگ ریاستی اداروں کے ساتھ نہیں بلکہ ملک دشمن قوتوں اور ان کے اعلیٰ کاروں بیرونی آقاؤں کے اشارے پر پاکستان کو غلام بنانے والوں کے خلاف ہے۔ سہیل چودھری کی رپورٹ کے مطابق ایس ایچ او تھانہ بغداد الجدید راؤ حسین فیروز، چوکی انچارج اڈا 13 سولنگ احمد چیمہ کی بروقت کامیاب کارروائی۔ تھانہ بغداد الجدید پولیس کی بروقت کامیاب کارروائی، دوشیزہ سے اجتماعی زیادتی کرنے والے ملزمان پابندِ سلاسل۔ لیاقت پور کی رہائشی دوشیزہ آٹو رکشے پر سوار تھی کہ ملزم اپنے ٹھکانے پر لے گیا جہاں پہلے سے موجود 3 افراد تھے۔ انہوں نے گن پوائنٹ پر آبرو کر دیا۔ 15 کی پکار پر کال فوری رسپانس دیتے ہوئے پولیس نے 4 نامزد ملزمان کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ کتاب کے مصنف صحافی سابق نارووال نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ارسطو آف نارووال ہے۔ کتاب کی رونمائی گزشتہ روز پی سی ہوٹل لاہور میں ہوئی۔ مجھے بھی مدعو کیا گیا تھا۔ میں نے ایڈیشنل آئی جی پولیس ریٹائر عرفان کتاب کے مصنف کی جانب سے اب تک کی سب سے بڑی شراکت کا ذکر کیا۔ نارووال کے ایک صحافی سابق نارووال نے ایک کتاب لکھی جس کا نام ارسطو آف نارووال ہے۔ اس کتاب کی رونمائی گزشتہ روز پی سی ہوٹل لاہور میں ہوئی تھی۔ مجھے بھی مدعو کیا گیا تھا۔ وہاں میں نے ایڈیشنل آئی جی پولیس ریٹائر عرفان محمود میرے کزن کی جانب سے اب تک کی سب سے بڑی شراکت کا ذکر کیا۔ تعلیم کے میدان میں 100 کروڑ روپے کی زمین کا عطیہ، یہ دوسرے میرے کزن کے لیے تعلیمی میدان میں 100 کروڑ روپے کی زمین کا عطیہ دوسروں کے لیے ترغیب کا کام کر سکتا ہے۔ خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق رخ کرتے ہیں سی بی بلوچستان کا۔ بلدیاتی الیکشن میں پولنگ کے دن قریب آتے ہی الیکشن میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ روز پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار افتخار بنگلہ زئی نے رند پینل کے امیدوار حاجی عبدالستار رند کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ خرم کی رپورٹ کے مطابق بلدیاتی الیکشن میں امیدواروں کا اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری۔ گزشتہ شب میونسپل کمیٹی کے وارڈ نمبر 9 سے ملک اسفند خان سیلاچی کی کوششوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار میر افتخار بنگلہ زئی نے رند پینل کے آزاد امیدوار حاجی عبدالستار رند کی مکمل حمایت اور مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر حاجی غلام رسول سیلاچی، دیگر سینئر رہنما، علاقائی معتبرین، معززین کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ ایک اور خبر ہے خرم شہزاد کی، جہاں پر بلدیاتی الیکشن 2022 میں پولنگ کے دن قریب آتے ہی امیدواروں نے بھی اپنے الیکشن مہم کو تیز کر دیا۔ گزشتہ روز میونسپل کمیٹی کے وارڈ نمبر 19 آزاد امیدوار میر بابر بنگلہ زئی نے اپنے انتخابی دفتر کا افتتاح کیا۔ انتخابی دفتر کا افتتاح سید ملوک شاہ نے ربن کاٹ کر کیا۔ مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ اگر اہلیان محلہ نے ساتھ دیا تو جیت کر علاقے کی فلاح و بقا اور تعمیر و ترقی میں بہتر کردار ادا کریں گے۔ آخر میں دعائے خیر بھی کی گئی۔ کاڑا سے سجاد حسین بوتلا کی رپورٹ کے مطابق بے نظیر روڈ پر ٹرین کی زد میں آ کر نوجوان موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ ٹرین کراچی سے لاہور جا رہی تھی۔ نوجوان کی شناخت نہ ہو سکی۔ ریسکیو کے اہلکاروں نے لاش کو اپنی تحویل میں لے کر ہسپتال منتقل کر دیا۔ پتوکی سے محمد رضوان طاری کی رپورٹ کے مطابق سیکرٹری ہیلتھ پنجاب علی جان خان نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پتوکی کا اچانک دورہ کیا، جہاں ہسپتال میں سہولیات کا جائزہ لینے کے ساتھ مختلف وارڈز کا وزٹ کیا۔ سیکرٹری ہیلتھ پنجاب علی جان خان نے ہسپتال میں سہولیات کا فقدان ہونے پر برہمی کا اظہار کیا اور ایم ایس تحصیل ہیڈ کوارٹر سمیت ڈاکٹرز کی سرزنش کی۔ سرپرائز وزٹ کے دوران مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے، جس سے سیکرٹری ہیلتھ پنجاب نے ہسپتال انتظامیہ کو موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ پہلا وزٹ کیا، ہسپتال کی حالت زار دیکھ کر انتہائی مایوسی ہوئی اور دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تمام تر وسائل کو بروئے کار لا کر مریضوں کو سہولیات فراہم کی جائیں۔ راجن پور سے ملک راجہ مختار ہوڑا کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز فاضل پور بجلی چوروں سے کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ ایس ڈی او وابٹا سب ڈویژن فاضل پور سبغت اللہ کی گفتگو۔ انہوں نے راجہ مختار ملک سے اپنے دفتر میں ملاقات کی اور کہا کہ بجلی چور ملک و قوم کے دشمن ہیں، ان سے کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ بجلی چوروں کی نشاندہی کرے بر وقت کارروائی کریں گے۔ سرکل فاضل پور کو بجلی چوروں سے پاک کر کے دم لیں گے۔ اس موقع پر انچارج انسپیکٹر میٹر ریڈر شعیب گوری اور دیگر وابٹا اہلکار بھی موجود تھے۔ ایک اور خبر ہے راجن پور سے ملک راجہ مختار ہوڑا کی رپورٹ کے مطابق
हाजी पुर रिज़्क हलाल कमाने वाले अल्लाह ताला के दोस्त होते हैं। नौजवान नस्ल बराई के रास्ते छोड़ दे और टेलर्स मास्टर बनकर बाइज्जत रोजगार कमा सकते हैं। हम भरपूर तावन करेंगे। नौजवानों को घर के दहलीज पर बाकायदा तौर पर टेलर्स मास्टर की ट्रेनिंग दी जाती है। कई बेरोजगार नौजवान टेलर्स मास्टर बनकर बाइज्जत रोजगार कमा रहे हैं और अपने घर वालों की मदद कर रहे हैं। बेहतर अंदाज में घरों के चूल्हे जला रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान साकिब भट्ट ने कम वक्त में उस्ताद जावेद अतरा से टेलर्स मास्टर की ट्रेनिंग हासिल करके अपने वालिदैन उस्ताज़ा का मोराल बुलंद कर दिया। ऐसे नौजवानों की हौसला अफजाई की ज़रूरत है। हमारे शहर में ना जाने कितने नौजवान बेरोज़गार हैं, उनको भी फ़िक्र करनी चाहिए। हमारी वजह से अगर किसी गरीब का बच्चा टेलर्स मास्टर बन सकता है तो उनका ख़ानदान दुआएं देगा। सदर टेलर्स मास्टर एसोसिएशन हाजीपुर उस्ताद नाज़िम हुसैन सपल ने एक तकरीब के शुरा से खिताब करते हुए किया। इस मौके पर साकिब भट्ट के टेलर्स मास्टर बनने पर उनके उस्ताद राना जावेद अतरा की दस्तारबंदी करवाई गई और मिठाई तकसीम की। एक और खबर है राजनपुर से। मलिक राजा मुख्तार होड़ा की रिपोर्ट के मुताबिक रुझान शाहवाली में रात गए होने वाली वारदात, दुकान के ताले तोड़कर चोरी की वारदात का वाकया पेश आया। पुलिस के बर वक्त रिस्पॉन्स ने नाकाम बना दी। SHO शाहवाली राना ताहिर के मुताबिक वारदात की इतला मिलते ही पुलिस नफरी के हमरा कच्चे के इलाके में मुलजिमान का ताक़ब किया। शदीद फायरिंग का तबादला, मुलजिमान चोरी शुदा सामान मोटरसाइकिल छोड़कर फरार होने में कामयाब। SHO थाना शाहवाला राना ताहिर के बर वक्त इकदाम और वारदात नाकाम बनाने पर अवामी समाजी हलकों की जानिब से खराज तहसीन मुतासरा दुकानदार ने SHO राना ताहिर को फूलों के हार पहनाए और शुक्रिया भी अदा किया। और इधर सादोकी में गंदगी के पहाड़, इंतजामिया मंजर आम से गायब। मोहम्मद नवीद गुराया की रिपोर्ट के मुताबिक कामों की बल्दिया और महकमा एनहार वालों की नाअहली का मुंह बोलता सबूत। सदोकी में महकमा एनहार वालों की जानिब से गंदगी के पहाड़ लगा दिए गए। महकमा एनहार वालों ने राजपास से गंदगी निकाल कर सर्विस रोड और बाजार को बंद कर दिया। महकमा एनहार के अफसरान मुतासरा इलाकों में जाने से कासिर। गंदगी के ढेरों की वजह से शहरी परेशान, आवाम को पैदल गुजरने में दुश्वारी का सामना है। आवाम का मीडिया से बात करते हुए कहना है कि राजपा और बल्दिया वालों ने मिलकर राजपा से गंदगी निकाल कर सदोकी की खूबसूरती को दाव पर लगा दिया। गंदगी के ढेरों की वजह से मजीद बीमारियां फैलने का खदशा है। लिहाजा महकमा एनहार और बल्दिया अफसरान अमले को सदोकी में सफाई सुथराई का काम शुरू करवा कर आवाम को मजीद बीमारियां फैलने से बचाओ। रुख करते हैं समुंदरी का। सिविल अस्पताल में आई मरीजा को बेड पर जगह ना मिली, वो फर्श पर ही लेट गई। मरीजा को डॉक्टर ने चेक ना किया और नर्स ने कमरे से निकाल दिया, जिस पर MSP गुस्से में आ गए। डिलीवरी के लिए आई खतून को लेडी डॉक्टर हुमैरा ने फैसलाबाद रेफर कर दिया, जिस पर खतून ने फर्श पर लेटकर एहतजाज शुरू किया। कल चेक करवाने आया है यहाँ डॉक्टर हुमैरा को, तो उन्होंने आज का पहले टाइम दिया, तो बाद में इन्होंने ब्लड लगाने का लिख दिया और कहा है कि ये बड़ा सिजेरियन होगा, तो इसको रेफ़र किया है रायना हॉस्पिटल में। तो वो पेशेंट एज ए प्रोटेस्ट कह दें बारिश में लेटा है, लेकिन हमारे सामने जो डॉक्टर शैला हैं उन्होंने इसको फ़ौरन अपने कमरे में ले गए हैं और एग्जामिनेशन किया है। तो एग्जामिनेशन करने के बाद वो कह रही है कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। तो अभी हमने इसको लेबर रूम में शिफ्ट कर दिया है। और सर जैसे कि पर्ची उसने 8 बजे पर्ची ली है, 9:30 बजे ब्लड निकाला है, रिपोर्ट में नोट पे मौजूद है, लेकिन उसके बाद जब दोबारा उसको पेन का मसला बना है, दोबारा डॉक्टर के पास उन्होंने कहा बाहर चले जाओ, लाइट हॉस्पिटल में रेफर कर दो। ये आपकी नॉलेज में सर है? जी बिल्कुल, डॉक्टर हुमैरा जो हैं उन्होंने ऐसा ये बिहेवियर किया है जो कि काफ़ी मजम्मत है और इसकी हम हायर अथॉरिटीज़ को भी रिपोर्टिंग भी कर रहे हैं। ਅਸੀਂ ਮੱਲੂ ਨੰਗਲੋਂ ਆਏ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗਰੀਬ ਆ, ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਵਾਉਣ ਆਏ, ਅੱਗੇ ਵੀ ਆਏ ਸੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਦੇ। ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਲੈ ਡਾਕਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਲੈ ਆਇਓ। ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਕਰਵਾਉਣਾ ਵਾ, ਤੇ ਆਂਦੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਨਾ ਗੱਲ ਹੀ ਸਾਡੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ। ਅਸੀਂ ਕਿਦੋਂ ਦੇ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਸਵੇਰ ਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਬਾਹਰ ਲੰਮੇ ਪਏ, ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕੱਢਿਆ ਅੰਦਰੋਂ? ਨਰਸਾਂ ਨੇ, ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਨੇ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਤੇ ਫਿਰ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਕਿਦੋਂ ਦੇ ਆ ਕੇ। खबर है बहावल नगर से। एडिशनल ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक अंधेर नगरी चौपट राज अपने ओहदे और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल। महकमा हेल्थ डिपार्टमेंट जिला बहावल नगर के CEO सलीम अकबर लोगारी का रवैया इंतहाई गलत और शर्मनाक है। बहावल नगर में डॉक्टर्स और पोलियो अमले की गफलत जारी। पोलियो जहज़ी मुहिम और बच्चों को कतरे पिलाना एक बहुत बड़ा एहसास अमल है और बड़ी जिम्मेदारी है। आज के छोटे बच्चे कल का हमारा मुस्तकबिल हैं। कल दफ्तर में हमारे नुमाइंदे से बात करते हुए CEO हेल्थ बहावल नगर सलीम अकबर लोगारी का कहना है
की कोशिश की है और पोलियो की बारे फील्ड अमला सेहत की गफलत और बच्चों के नामों का गलत अंदाज फर्जी नाम डालने के बारे उनको जरूरी मालूमात देने और उनको मौकफ जानने के बारे कहा। इस पर सलीम अकबर लुगारी ने बड़ा गलत और तौहीन अमेज रवैया अपनाया। मीडिया नुमाइंदगान के बारे इंतहाई नामुनासिब और गलत अल्फाज बयान किए, मुलाकात से इनकार कर दिया, सहाफ़ी बरादरी को ब्लैकमेलर जैसे गलत अल्फाज बयान किए। मजीद महकमा सेहत में नैब मुल्तान की जानिब से 72 अफराद की गलत तकर्री और महकमा सेहत में रिकॉर्ड खुर्द-बुर्द करने और भारी करप्शन के इल्जामात लगने के बावजूद नैब और महकमा सेहत के हुकाम बाला को जवाब नहीं दिया गया। CEO हेल्थ सलीम अकबर लुगारी ने अमले से साज़बाज होकर और मुकमकाव करके मुतलका लेटर दबा दिया, जो कि इंतहाई गफलत और महकमाना कोताही का एक संगीन अमल है। ऐसे ऑफिसर मुआशरे पर बोझ हैं और कौम का इस्तेसाल कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।